बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद नईम मार्केट एनालिस्ट सफ़र सिक्योरिटी से आप के साथ हम अपने मुकर्रर वक़्त और हमारा रेगुलर प्रोग्राम मार्केट अपडेट में मुखातब हैं और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आज के मार्केट बिहेवियर पर। इसके साथ साथ हम ज़रूर बात करेंगे अपकमिंग क्या एक्सपेक्टेड मार्केट बिहेवियर रहेगा, क्या परफॉर्मेंस रह सकेगी मार्केट की ओवरऑल और किन सेक्टर्स में इस वक्त सरमायाकारी के लिए हालात साजगार हैं, बहुत मौजूद हैं। जबकि प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम अपने व्यूअर्स के सवालात के जवाब भी देंगे। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज पहला कारोबारी सेशन नए हफ्ते का और पहला कारोबारी सेशन बजट के बाद, और आज का ये सेशन बहुत ज़बरदस्त रहा। 100 इंडेक्स में दो एतबार से नंबर 1 तो ब्रेकआउट दिया 100 इंडेक्स ने। वो ट्रेंड लाइन की जो रेजिस्टेंस थी वो जो कि 48,694 पॉइंट्स की सतह पर थी, उसको अबूर करते हुए निकल गया 100 इंडेक्स। 662 पॉइंट्स का गैप अप ओपनिंग और बहुत खुशी का समा रहा आज सरमायाकारों की जानब से। हालिया जो बजट पेश हुआ फेडरल बजट गवर्नमेंट की जानब से, जहाँ पर बहुत सारे इंसेंटिव्स मैयर्स और टैक्स के हवाले से रद्द बदल किया गया है। सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट रहा पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, जहां पर कैपिटल गेन की शरह फाइलर्स के लिए 15% से घटाकर 12.5% कर दी गई, जबकि मार्जिन फाइनेंसिंग पर जो टैक्स विद होल्डिंग टैक्स लागू था उसको भी स्लैश किया गया। तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर रहा, मार्केट का ड्राइवर रहा आज का इस पहले ट्रेडिंग सेशन में। और इसी बिना पर हमने देखा कि 100 इंडेक्स में आज गैप अप ओपनिंग हुई और कारोबार का अख्ताम एक रेजिस्टेंस लाइन जो कि पिछले काफ़ी दिनों से 100 इंडेक्स उसको रेजिस्ट कर रहा था, उसको अबूर नहीं कर रहा था, पार नहीं हो पा रहा था, बिल आखिर पार कर गया। और आज का 421 पॉइंट्स का इजाफा मार्केट के अख्ताम पर 100 इंडेक्स की क्लोजिंग 48,726 पॉइंट्स की रही। वॉल्यूम्स में बेहतरी देखी गई, लगभग 19% का इजाफा पिछले ट्रेडिंग सेशन के मुकाबले में। और इस इजाफे में सबसे जो अहम बात रही वो ट्रेडिंग वैल्यू रही, जो कि आज के वॉल्यूम्स की थी। 1 अरब 21 करोड़ शेयर्स के आज की ट्रेडिंग वैल्यू 42.85 अरब रुपए रिकॉर्ड की गई। पिछले ट्रेडिंग सेशन यानी कि फ्राइडे को टोटल मार्केट पार्टिसिपेशन 1 अरब 2 करोड़ और 42 लाख शेयर्स की रिकॉर्ड की गई थी, जिसकी ट्रेडिंग वैल्यू तकरीबन 24.8 अरब रुपए की रही थी। तो यूँ ट्रेडिंग वैल्यू में इजाफा, और ये इजाफा हमें ये बात इंडिकेट कर रहा है कि आज के दिन बहुत सारे सरमायाकारों ने, फंड्स ने, इंस्टीट्यूशंस ने या बाकी लोगों मार्केट पार्टिसिपेशन ने नई सरमायाकारी की है मार्केट में, जो कि ये 42.85 अरब रुपए की ट्रेडिंग वैल्यू पिछले एक महीने से सबसे ज़्यादा, किसी भी एक दिन में ट्रेडिंग वैल्यू सबसे ज़्यादा है। नंबर ऑफ़ ट्रेडिंग स्क्रैप्स पर अगर हम बात करें तो वो इसमें एक ट्रेडिंग स्क्रैप्स की कमी हुई। फ्राइडे को 383 शेयर्स में लेन देन रहा था, वो आज घटकर 382 कंपनीज़ के शेयर्स की ट्रेडिंग में रहा। और इन 382 कंपनीज़ की शेयर्स की ट्रेडिंग में जहां पर 219 स्टॉक्स की कीमतों में इजाफा आज रहा है, 149 स्टॉक्स की कीमतों में आज गिरावट वाक़या हुई, जबकि 14 की कीमतों में आज इस्तेहकाम देखने को मिला। ओवरऑल आने वाले क्या ट्रेंड रहेगा, क्या डायरेक्शन रहेगी, क्या तवक्कुआत है मार्केट में, कहाँ पर सरमायाकारी की जानी चाहिए। तो इस वक्त मार्केट टेक्निकल ग्राउंड्स पर अगर हम बात करें तो एक मेजर ब्रेकआउट 48,694 पॉइंट्स का, जो कि पिछले हम 3 हफ्तों से मार्केट को इस सतह पर रेजिस्ट करते हुए और वहाँ से पुल बैक भी किया एक बार 100 इंडेक्स ने, लेकिन बिलाखिर एक मुस्बत बजट प्रो ग्रोथ रेट बजट और उसके नतीजे में 100 इंडेक्स ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है। अगला पॉसिबल रेजिस्टेंस क्या होगा, उसके लिए हम जो इस वक्त रेजिस्टेंस या टारगेट प्राइस हो सकता है 100 इंडेक्स का, वो 52 से 53,000 की जो सतह है उसकी राह बहुत हद तक हमवार कर चुका है इस ब्रेकआउट के बाद। जो फैक्टर्स इस बजट में हम उस पर दोबारा से एक समरी पेश करेंगे कि क्या तवक्कुआत
کیا ایکچولی وہ بجٹ پیش کیا گیا اور جو ہماری توقعات تھیں آپ کے ساتھ پچھلے کچھ پروگرامز میں بالکل ان کے مطابق رہا بجٹ. اور گورنمنٹ کا فوکس اس وقت گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ کو بڑھانا ہے, جی ڈی پی ریٹ کو بڑھانا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اس نے بہت سارے سیکٹرز پر اور خاص طور پر وہ سیکٹرز جو جن کی کنٹریبیوشن ہے ایکسپورٹس میں ان کو کافی انسینٹیوز دیے گئے ہیں. ان کے را مٹیریلز کی جو را مٹیریلز ہیں یہ سیمی فنش گڈز ہیں اس پر ٹیکسز کو کم کیا گیا ہے. اور جو لوکل ہمارے سیکٹر ہیں جیسے کہ کارپوریٹ یہ کنسٹرکشن سیکٹر اس کے لیے بھی کافی حوصلہ افزا رہا. پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ کا بڑھانا اور اس کے ساتھ ساتھ 34 ارب روپے کا نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کی ایلوکیشن, یہ تمام جو چیزیں ہیں وہ ڈرائیور رہیں اور ڈرائیور رہیں گی آنے والے دنوں میں. اگلا پاسبل جو رزسٹنس ہے انڈیکس کا وہ 52 سے 53 ہزار پوائنٹس کی سطح پر دیکھنے کو مل سکتا ہے, جبکہ اس وقت جو ابتدائی سپورٹ ہوگی وہ فی الوقت یہی ٹرینڈ لائن رزسٹنس جو اب سپورٹ کے لیے ایکٹ کرے گی فی الوقت 48,692 پوائنٹس کی سطح کی. سیکٹر جو اس وقت بہت زیادہ موزوں ترین ہے ان میں اسٹیل سیکٹر میں, پاور سیکٹر میں, ٹیکسٹائل سیکٹر, بینکنگ سیکٹر اور اس کے علاوہ پاور سیکٹر, جبکہ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن سیکٹر میں بھی کافی زیادہ اپرچونیٹیز موجود ہیں نئی سرمایہ کاری کے لیے. ٹارگیٹ 52 سے 53 ہزار پوائنٹس کی سطح کا. پروگرام کے اگلے حصے میں ہم بڑھ رہے ہیں اپنے ویوز کے لائیو کمنٹس کی جانب, اور جہاں پر ہمیں جوائن کرنی ہے میں شاہد دیکھتے ہیں سب سے پہلے وہ کس فورم سے پہلے کمنٹ کو انوائٹ کریں گی اور کیا سوال ہے ہمارے ویوز کا, کس اسٹاک کے بارے میں بات کرنا چاہیں گے یا اوور آل وہ مارکیٹ کے جنرل ٹرینڈ کے بارے میں سوال کرنا چاہیں گے. جی السلام علیکم ٹو آل سیکورٹی ویئر. سب سے پہلے بات کریں گے ہم عدنان صاحب کی جو کیپکو کی ٹارگیٹ پرائس جاننا چاہ رہے ہیں 1 منتھ کے ٹائم فریم میں. جی عدنان صاحب, کوٹا دو پاور ایک مہینے کا آپ کا انویسٹمنٹ ٹائم فریم اور آپ کو اپنی توقعات کو 47 پلس روپے کے آس پاس مرکوز کرنا ہوگا. جی غلام صاحب ہیں فیس بک سے, یہ ایف ایف ایل کی 2 ویکس کی ٹارگیٹ پرائس جاننا چاہ رہے ہیں. جی غلام صاحب, فوجی فوڈز کا اس وقت جو ٹریڈنگ پیٹرن 18.5-19 روپے کا موجودہ ریزسٹنس لیول سٹاک لیے ہوئے. شاہد صاحب ہیں, یہ جاننا چاہتے ہیں سیمنٹ کی اپ کمنگ جو ویو ہے اپ سائڈ پہ کیا ہوگی. جی سلیم صاحب, سیمنٹ سیکٹر ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا پازیٹیو امپیکٹ رکھتا ہے. حالیہ جو بجٹ اناؤنسمنٹ تھی اس میں جہاں پر ہم بات کریں کنسٹرکشن پیکج جو آلریڈی گورنمنٹ نے اپریل 2020 میں اناؤنس کیا تھا اور اس کو ایک بار ایکسٹینڈ کیا, اب جہاں پر مزید 6 مہینے کی اس کی ایکسٹینشن کے لیے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ سے گورنمنٹ بات چیت میں ہے کہ مزید اس کا وقت بڑھایا جائے. اور جو پبلک سیکٹر کی ایلوکیشن ہے جو اس کی ایلوکیٹ کیا گیا ہے اس سے ظاہر ہے کہ سیمنٹ کی یا اس کی جو الائڈ انڈسٹری ہے اس کی ڈیمانڈ فی الوقت آنے والے فیوچر میں بالکل رہے گی. ٹیکنیکل گراؤنڈز پر بات کریں تو ظاہر ہے بہت سارے سیمنٹ سٹاک اس وقت اپنے بریک آؤٹ کے پاس ہیں یا بریک آؤٹ کر چکے ہیں وہ اگلے پاسبل ٹارگٹس کے لیے. تو ڈیفینیٹلی ایک اچھا موقع ہے سیمنٹ سیکٹر میں سرمایہ کاری کا, لیکن آپ کو ایک محتاط رویہ یہ رکھنا ہوگا کہ رسک کو کنٹرول کرنا ہے بیسیکلی آپ نے, اور مارکیٹ رسک تب کنٹرول ہوگا جب آپ صحیح ٹائم پر صحیح فیصلہ لیں گے, صحیح ٹائم پر خریداری کریں گے اور ایک پروٹیکٹیو اسٹاک بھی ضرور لگائیں گے. جی شاہد صاحب ہیں, یہ جی ایچ این ایل کی ٹارگیٹ پرائس جاننا چاہتے ہیں 1 منتھ کے ٹائم فریم میں. جی شاہد صاحب, جی ایچ این ایل اور موجودہ ریزسٹنس تقریباً 120-125 روپے کی سطح. محمد احمد صاحب ہیں, پی ایس ایم سی کی ٹارگیٹ پرائس جاننا چاہ رہے ہیں 1 ویک کے ٹائم فریم میں. جی شاہد صاحب, پاک سوزوکی کا جو ٹارگیٹ پرائس وقت بہت آپ نے کم چنا ہے, جہاں پر ہم بات کریں کہ پچھلے کچھ عرصے سے کافی زیادہ سٹاک میں ریلی دیکھی گئی اور یہ ریلی سٹاک کو لے آئی ہے اس وقت 300 روپے سے اوپر. فی الحال کسی بھی وقت اگر آپ اتنے کم وقت پر سرمایہ کاری کیے ہوئے ہیں, کوئی پروفٹ ٹیکنگ موومنٹ کراتی ہے اسٹاک مارکیٹ میں تو ڈیفینیٹلی آپ کو کافی ڈسٹربنس ہوگی. فی الحال جو آپ کا ٹارگیٹ ہے وہ تقریباً 365-370 روپے کی سطح.
जिन कमेंट्स के जवाब हम अपने लाइव सेशन में नहीं दे पाए वक्त की कमी के बायस, उनके जवाब हम ज़रूर आफ्टर सेशन देंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। लेकिन मार्केट के बारे में अगर आप पूरी डिटेल के साथ मालूम चाहते हैं बाई सेल रिगार्डिंग, तो उसके लिए आप हमें ज़रूर विज़िट करें और रब्ता कर सकते हैं हमारी वेबसाइट जो कि www.safarstocks.com है। फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर या इंस्टाग्राम पर भी रब्ता किया जा सकता है और तमाम दरकार और मतलूबा मालूमात को हासिल किया जा सकता है। कल हमारा ये लाइव सेशन मार्केट अपडेट का नए तज्जियात के साथ फिर से पेश किया जाएगा 4:30 पर। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। हमें इजाज़त दें। खुदा हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।